बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, तो एक बार फिर जो है वो आपकी खिदमत में हाज़िर हो गए हैं नई वीडियो के साथ। कल जो वीडियो बनाई थी उसमें बेसिक्स जो सारी इन्फॉर्मेशन थी वो आपके सामने पेश की थी, तो आपने रिस्पांस भी बहुत अच्छा दिया है। उसके लिए बहुत शुक्रिया। तो आज जो है वो आपको और इन्फॉर्मेशन देंगे। हाँ जी, तो वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आपको अगर हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है तो लाइक करें और घंटी का जो बटन है उसको भी प्रेस कर दें ताकि सारी वीडियो जो नई आने वाली हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो वीडियो को शुरू करते हैं जी। आज हम बात करेंगे आज़ाद वीज़े पे। आज़ाद वीज़ा जो है वो मुख्तलिफ़ लोगों का मुख्तलिफ़ ख्याल हो सकता है, क्योंकि सऊदीया या अरब ममालिक जो हैं उनमें आज़ाद वीज़े की जो डेफिनेशन है वो अलग है, और इधर जो है वो अलग है। क्योंकि इधर मलेशिया में उस तरह का जो है ना डेफिनेशन नहीं है जिस तरह के अरबों में है। इधर सिस्टम जो एजेंट हैं वो तो आपको कह देंगे कि हम आपको आज़ाद वीज़ा देंगे, लेकिन आज़ाद वीज़ा का तो मकसद ये है कि आप इधर आए हैं और एजेंट जो है वो पासपोर्ट आपके हाथ में पकड़ाए और एक लेटर आपको दे जिसको बोलते हैं रिलीज़ लेटर, कि मेरी तरफ से आपको इजाज़त है कि आप जहाँ भी काम करना चाहें आप काम करें, और आपको जो भी प्रॉब्लम होगी, आपको पुलिस पकड़ती है, इमिग्रेशन पकड़ती है, तो मैं आपकी जो है ना वो मदद करने के लिए हाज़िर हो जाऊंगा। वैसे तो पासपोर्ट आपके पास है, लेकिन फिर भी कई बार ऐसा होता है कि इमिग्रेशन वाले पूछते हैं कि अपने बॉस को बुलाओ, जिसके नाम का वीज़ा है उसको बुलाओ, तब जो है ना वो आपको रिलीज़ करेंगे। तो ये तो हुआ आज़ाद वीज़ा। तो कई बार ये होता है कि बंदा जो है ना वो पासपोर्ट तो उसको मिल जाता है, लेकिन उसके पास जो है ना वो रिलीज़ लेटर नहीं होता। ये आम तौर पर ऐसे होता है कि जो एजेंट जो है ना वो अपनी कंपनियां उन्होंने बनाई हुई हैं, लेकिन उनके पास काम नहीं होता। तो ऐसे लोग जो हैं वो पासपोर्ट तो आपको दे देते हैं, लेकिन उनके पास काम नहीं होता। उन्होंने बस अपने जो है ना वो क्या बोलते हैं कागज़ी कार्रवाई में जो है ना उनकी कंपनियां होती हैं, जो कि बहुत जल्द ब्लैक लिस्ट होने का भी ख़तरा होता है, क्योंकि वो टैक्स पे नहीं करते। तो ये दो कैटेगरी होगी जी आज़ाद वीज़े की। एक तो है जो ओरिजिनल है, कि जो आपको आपके हाथ में पासपोर्ट पकड़ाता है और बोलता है कि ये रिलीज़ लेटर और ये पासपोर्ट है, जहाँ पे काम मिलता है करो। तो ये आज़ाद वीज़े की अच्छी डेफिनेशन है। और दूसरा जो है कि जिसके पास काम नहीं है और उसने पासपोर्ट तो आपको वीज़ा लगवा के दे दिया, लेकिन वो रिलीज़ लेटर नहीं दिया, तो वो जो है ना वो ठीक नहीं है। तो इसका जो है ना ये फ़ायदा ये होता है कि बंदा जहाँ चाहे काम कर सकता है, जहाँ उसको अच्छी सैलरी मिले वहाँ वो काम करेगा। तो एक तो ये हो गया। आज़ाद वीज़े की जो डेफिनेशन है वो तो हमने आपको बता दिया कि आज़ाद वीज़ा इस तरह का जो है ना वो सूटेबल है। तो दूसरी जो बात है वो ये है कि आज़ाद वीज़ा अगर आपने लेना है इस तरह का, तो उसके लिए जो है ना वो बहुत ज़रूरी जो चीज़ है वो ये है कि आपके पास कोई ना कोई हुनर ज़रूर होना चाहिए पाकिस्तान से, जो आपने सीखा हो। क्योंकि काम ढूंढने के लिए आप जहाँ भी जाएंगे वो पूछेंगे कि आपके पास क्या क्वालिफ़िकेशन है, क्या आप काम कर सकते हैं, कौन सा हुनर है आपके पास। वेल्डिंग आप कर लेते हैं, और जो है इलेक्ट्रिशियन का काम आप जानते हैं। मकसद है कि कोई भी हुनर होगा आपके पास, तो आपके लिए जो है ना ये आज़ाद वीज़े वाला काम बहुत इजी होगा।
کیونکہ کہیں پہ بھی آپ جو ہے نا وہ اپنے ہنر کے ساتھ جو ہے وہ کام بہت جلدی جو ہے نا وہ ڈھونڈ سکتے ہیں، اور پھر اس میں جوں آپ کا ایکسپیرینس ہوگا تو اچھی سیلری بھی ملے گی۔ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کے پاس کوئی نہ کوئی جو ہے نا وہ ہنر ہونا چاہیے۔ جس کے پاس ہنر نہیں ہے وہ عام جنرل ورکر ہوگا، اور عام جنرل ورکر جو ہے اس کی سیلری بھی اتنی نہیں ہوگی جتنی کہ ہنر والے بندے کو اس کو جو سہولیات مل سکتی ہیں سیلری کی۔ تو اس لیے یہ بھی بہت ضروری ہے آزاد ویزے کے لیے کہ آپ کے پاس کوئی نہ کوئی جو ہے نا ہنر پاکستان سے ضرور ہونا چاہیے، تاکہ ایزیلی جو ہے نا وہ آپ کو ادھر کام مل جائے اور اچھا کام ملے۔ اور تیسرا پوائنٹ ہے اس میں لینگویج کا، کہ اگر ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے 2-3 مہینے کا، آپ نے کہیں پہ جو ہے نا وہ اپلائی کیا ہوا ہے اور ابھی تک رسپانس نہیں ہوا، تو اچھی سجیشن آپ کے لیے یہی ہے کہ ہنر جو ہے آپ کے پاس وہ بھی اچھی بات ہے، لیکن لینگویج بہت ضروری ہے۔ تو آپ جو ہے نا وہ کہیں سے بھی لینگویج جو ہے نا وہ ملے لینگویج، اس کے لیے جو ہے کوشش کریں اور لینگویج جو ہے نا وہ سیکھیں۔ کہیں سے کورس کرنا تو جو ہے نا وہ مشکل ہو جائے گا۔ آپ یوٹیوب جو ہے نا اس پہ بھی بہت سارے چینل ہیں جس سے لینگویج سیکھ سکتے ہیں۔ تو لینگویج سیکھیں، بیسک لینگویج سیکھ لیں جس کی عام حالات میں ضرورت پڑتی ہے۔ جیسا کہ آپ کا جو ہے وہ کام کنسٹرکشن کا ہے، تو کنسٹرکشن میں کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ استعمال ہوتی ہیں، ان کے نام جو ہے نا وہ آپ جان لیں۔ کہیں کھانا پینا جو ہے ان کے نام جو ہیں وہ سیکھ لیں، اور جو ضروری چیزیں ہیں ان کے نام سیکھ لیں، اور جوں آپ پھر ادھر آئیں گے تو کام کریں گے، لوگوں سے ملیں گے، تو آپ جو ہے نا وہ اور جو ہے نا لینگویج میں دلچسپی لیں گے۔ مقصد ہے کہ لینگویج بھی بہت ضروری ہے۔ لینگویج اگر نہیں ہوگی تو آپ کے ساتھ اگر زیادتی بھی ہو تو آپ کسی کو بتا بھی نہیں سکتے کہ آپ کے ساتھ جو ہے نا یہ مسئلہ ہے۔ کسی سے کوئی سوال کرنا ہو، کسی سے کوئی چیز پوچھنی ہو، تو اس کے لیے بھی جو ہے نا لینگویج بہت ضروری ہے۔ ہاں جی، تو ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، تو اس لیے اس ویڈیو کو آج یہی وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ تو آج ہم نے آپ کو آزاد ویزے جو ہے نا اس کی ڈیفینیشن سمجھائی ہے اور بتایا ہے کہ کون کون سی چیزیں جو ہے نا اس کے لیے ضروری ہیں۔ ہنر ضروری ہے، اور لینگویج جتنی ہو سکے آپ کوشش کریں لینگویج بھی سیکھنے کی۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہے تو لائک کریں، دوسرے لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر بھی کر سکتے ہیں، اور بیل کے بٹن کو دبا کے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو جو ہے نا وہ ہم آپ کے لیے آگے بھی بنائیں گے۔ یہ اور جو ہے نا سیریز اس کی پوری چلے گی، تو آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو پورا دیکھیں، اور اگلی ویڈیو میں آپ کو انشاءاللہ جو ہے نا وہ جو کالنگ ویزا ہے اس کے بارے میں بتائیں گے کہ اس کے کیا فائدے ہیں اور کیا اس کے نقصان ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، بائے بائے۔